दोस्तों, इस्लाम और बाकी मज़ाहिब में तसव्वुर खुदा क्या है, इसका पार्ट 1 हमारे चैनल आगाज़ पर अपलोड हो चुका है। इसी टॉपिक के पार्ट 2 के साथ मैं हूं आपकी मेज़बान साइमा मंसूर। आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे कि ईसाइयों में और इस्लाम में तसव्वुर खुदा क्या है। यहूद ईसा अलैहिस्सलाम का बहुत शिद्दत से इंतज़ार कर रहे थे, इस उम्मीद पर कि ईसा अलैहिस्सलाम एक फातेह सिपहसालार होगा जो उनके नज़रिए के मुताबिक यहूदियत का सबसे बड़ा निजात दहिंदा होगा और यहूद के दुश्मनों को सख्त किस्म की सज़ा देगा। चुनांचे जब मसीही मऊद के आने में देर लगी तो वो नाउमीदी के आलम में रूहानी और तसव्वुराती मसीह के कायल हो गए। इस पेचीदा फिक्री माहौल में मसीह बिन मरियम माबूस हुए। बासत के वक्त मसीह अलैहिस्सलाम की उम्र 30 साल थी और आप अलैहिस्सलाम को अल्लाह तबारक व तआला ने मुख्तलिफ मौजज़ात और निशानियों के साथ दुनिया में भेजा। मसीह अलैहिस्सलाम ने उन्हें एक ऐसे खुदा का तसव्वुर दिया जो एक अज़ली हस्ती और हमेशा रहने वाली मुक़द्दस ज़ात थी। उनके अफ़ाल और इरादों के हवाले से इंसान उतना ही जानता है जितना उसे इस अजीम हस्ती पर ईमान लाने की गरज से इजाज़त है। वो एक ऐसी ज़ात है कि जिसने जब इस कायनात को वजूद का इरादा फरमाया तो सिर्फ उसके इरादे से ये सब कुछ हो गया, जिसका इंसान कायनात की शक्ल में मुशाहिदा कर रहा है और जो इसके मुशाहिदे से मावरा है। चुनांचे अंजील मती में वाज़े इरशाद है कि खुदा हमारा एक ही रब है और उसके अलावा कोई दूसरा खुदा नहीं। ईसा अलैहिस्सलाम ने कहीं भी खुद को मसीही नहीं कहा, बल्कि ये नाम उनके दुनिया से उठाए जाने के बाद उनके पैरोकारों ने उन पर चस्पा कर दिया। इसी तरह अनाजीर अरबा भी उनकी ज़िंदगी में मुदव्वन ना हो सके और ईसा अलैहिस्सलाम के दुनिया से उठाए जाने के तकरीबन 3 साल बाद उनकी तदवीन हुई। यूं खुदा के हवाले से ईसाई तसव्वुर इब्तिदा में खालिस तौहीद की बुनियाद पर कायम रहा। ताहम हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम के बाद शाऊल नामी एक ऐसा शख्स जिसने बाद में अपना नाम तब्दील करके पौलुस रख दिया, ईसाइयत का अलंबरदार बन गया। वो खुद एक कट्टर यहूदी था जिसने ना तो कभी ईसा अलैहिस्सलाम को देखा था और ना ही उसे उनसे कुछ सुनने का मौका मिला था। चुनांचे इस शख्स ने ईसाइयत की तबलीग शुरू कर दी। चूंकि इस शख्स को ईसाइयत के हवाले से काफ़ी मालूमात हासिल थीं और साथ साथ वो सियासी तौर पर भी काफ़ी असर व रसूख रखता था, चुनांचे उन्होंने यहूद की तवज्जो हासिल करने के लिए ईसाइयत के अंदर बहुत सारी यहूदी तालीमात की आमेज़ी शुरू कर दी और ईसा के हवाले से ये नज़रिया अपनाया कि वो एक ऐसी हस्ती है जो निजात दहिंदा है, सरदार है और निजात और खलासी उसी के हाथ में है, वगैरह वगैरह। पौलुस की तालीमात का ये असर हुआ कि कुछ ही अरसे में ईसाई दुनिया में खुदा के हवाले तौरात का पेश करदा वहदानी नज़रिया मुतज़लज़ल हो गया और 3 अकानीम पर मुश्तमिल तसलीसी वहदत में तब्दील हो गया। खुदा के हवाले से तसलीस का नज़रिया दरअसल पौलुस का बुद्धिस्ट यूनान से बरामद करता था। इस तरह के मनगढ़ंत नज़रियात पर पौलुस ने जदीद ईसाइयत की बुनियाद रखी। ईसाइयों का सबसे पुराना फ़िरका, जिनको अब्यून कहते हैं, मुहिद शुमार होता है। वो हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम को सिर्फ खुदा का रसूल समझते हैं और अलवहियत के मकाम को ज़ात अक़दस इलाही में मुनहसिर करते हैं। इब्तदाई सदियों में बहुत से ऐसे खतूत लोगों के पास मौजूद थे जिनमें हज़रत ईसा को दूसरे पैगम्बरों की तरह पैगम्बर और खुदा का वाहिद बतलाया गया था। इन खतूत में 2 अजीबो गरीब नुक्ते काबिल ज़िक्र हैं। अव्वल ये कि अक्सर पेशतर खतूत में हज़रत ईसा को खुदा का रसूल और नबी के उन्वान से पेश किया गया और खुदा, खालिक या रब के लफ्ज़ का इस्तेमाल नहीं किया गया। दूसरे ये कि ईसाइयत के आगाज़ में ऐसे खतूत पाए जाते हैं जिनमें इनकलाबियों की हिमायत और सरमायादारी और अहले हुकूमत की मुखालफत मौजूद थी। ये लोग ताकीद करते थे कि जो चीज़ भी अक्ल या मामूली मंतक के खिलाफ हो या इखलाकी लिहाज से बेफ़ायदा हो, इसमें इलाही इल्हाम नहीं हो सकता। वो तसलीस के अकायद को, जो कि उनके अकीदे के मुताबिक फ़लसफ़ा यूनान के नाकिस अकायद से मुतासिर होने की वजह से उनके एतकाद में दाखिल हो गया था, मरदूद समझते थे। हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम की अलवहियत को कबूल नहीं करते थे, लेकिन उनको बेहतरीन इंसान ज़रूर समझते। जहाँ तक खुदा के वजूद का ताल्लुक है तो वो भी खुदा को तकरीबन उन्हीं सिफ़ात के साथ तस्लीम करता है जो दूसरे मज़ाहिब में उसके लिए बयान की जाती हैं। मार्स ट्रेल्टन लिखता है कि ईसाइयत का खुदा के बारे में ये तसव्वुर है कि वो एक जिंदा जावेद वजूद है जो तमाम इम्कानी सिफ़ात कामिल के साथ मुत्तसिफ है। इसे महसूस तो किया जा सकता है लेकिन पूरी तरह से समझा नहीं जा सकता, इसलिए इसकी हकीकत का ठीक ठाक तज्जिया हमारे जहन की कुव्वत से मावरा है। यहाँ तक बात वाज़ेह है, लेकिन बात के अंदर ईसाई दुनिया में खुदा के तसव्वुर की जो तफसीलात पेश की गई हैं वो बड़ी उलझी हुई और उनका समझना आसान नहीं है। दरअसल ईसाई मजहब में खुदा 3 अकानीम यानी बाप, बेटा और रूहुल कुद्स से मुरक्कब है, जिसे अकीदा तसलीस कहा जाता है। लेकिन इस अकीदे की तशरीह में खुद ईसाई उलमा के बयानात इस कदर मुख्तलिफ और मुतज़ाद हैं कि यकीनी तौर से कोई एक बात कहना निहायत मुश्किल है। वो 3 अकानीम कौन हैं जिनका मजमुआ उनके नज़दीक खुदा है? खुद उन अकानीम के तयन में भी इख्तिलाफ है।
بعض کہتے ہیں کہ خدا باپ بیٹا اور روح القدس کے مجموعے کا نام ہے، اور بعض کہتے ہیں کہ باپ بیٹا اور کنواری مریم وہ 3 اقنوم ہیں جن کا مجموعہ خدا ہے۔ پھر ان 3 اقانیم میں سے ہر ایک کی انفرادی حیثیت کیا ہے، اور خدائے مجموع سے جسے ثالوث یا ٹرائنٹی کہتے ہیں اس کا کیا رشتہ ہے؟ اس سوال کے جواب میں ایک زبردست اختلاف پیدا ہو گیا جس کا حل آج تک کوئی بھی عیسائی عالم پیش نہیں کر سکا، اور یوں خدا کا تصور عیسائی مذہب میں بھی ایک خواب پریشان بن کر رہ گیا۔ دوستو، اب جانتے ہیں کہ اسلام میں تصور خدا کیا ہے۔ تاریخی لحاظ سے عربوں میں بت پرستی کا عمومی رواج ضرور قائم رہا، تاہم اس بت پرستی کے باوجود ان میں خدا کا واضح تصور موجود تھا۔ چنانچہ وہ بتوں کو اللہ سے قربت کے حصول کی غرض سے پرستش کرتے تھے۔ اسلام کا ظہور ایک ایسے وقت میں ہوا جب عربوں میں تصور خدا سے ہٹ کر بھی مختلف قسم کی برائیاں پھیلی ہوئی تھیں۔ اب ضرورت اس بات کی تھی کہ تصور خدا کے حوالے ان نظریات کی تصحیح کی جائے اور ساتھ ساتھ ان روحانی بیماریوں سے بھی عرب معاشرے کو پاک کیا جائے۔ اس صورتحال کے پیش نظر اسلام کے فلسفہ توحید نے نہ صرف خدا کے حوالے سے انسانوں کے منتشر نظریات کی تصحیح کی، بلکہ اس کے علاوہ کئی اور فکری خرابیوں کو بھی درست کر دیا۔ تصور خدا کے حوالے سے قرآن اور دوسری الہامی کتب کا فلسفہ ایک ہی ہے، تاہم دوسری الہامی کتب میں تحریف کی وجہ سے انسانوں پر خدا کا وحدانی تصور ابہام میں چلا گیا۔ چنانچہ قرآن پاک میں واضح طور پر آیا، وَلَا تُجَادِلُوا أَهْلَ الْكِتَابِ إِلَّا بِالَّتِي هِيَ أَحْسَنُ إِلَّا الَّذِينَ ظَلَمُوا مِنْهُمْ وَقَالُوا آمَنَّا بِالَّذِي أُنزِلَ عَلَيْنَا وَأُنزِلَ عَلَيْكُمْ وَإِلَٰهُنَا وَإِلَٰهُكُمْ وَاحِدٌ وَنَحْنُ لَهُ مُسْلِمُونَ۔ یعنی اے مسلمانوں، اہل کتاب سے بحث نہ کرو مگر بہترین انداز پر، سوائے ان میں سے ظالموں کے، اور کہو کہ ہم اس پر ایمان لائے جو ہماری طرف نازل کیا گیا اور جو تمہاری طرف نازل کیا گیا، اور ہمارا اور تمہارا معبود ایک ہی ہے اور ہم اس کے فرما بردار ہیں۔ اسلام نے خدا کے بارے میں ایک مکمل تصور دیا جس میں کسی قسم کا کوئی سکم نہیں ہے۔ اسلامی نقطہ نظر سے اللہ ساری کائنات کا خالق ہے اور اس تخلیقی عمل میں کوئی اس کا شریک نہیں۔ اب اگر خدا کے حوالے یہ تصور قائم ہو جائے تو اس میں شرک اور مشابہت کا کوئی شبہ باقی نہیں رہتا۔ لا الہ الا اللہ کا مفہوم ہی انسانوں کو ایک یگانہ مالک حقیقی کے لیے ایک ایسی مضبوط توحیدی بنیاد فراہم کرتا ہے جس سے متعدد خداؤں کے نظریات کی مکمل طور پر تردید ہو جاتی ہے، اور یہی فلسفہ اللہ رب العزت کی ہستی کو انسانی وجود سے بالا تر مقام پر فائز کرتا ہے۔ اسی طرح بسم اللہ الرحمن الرحیم کے اندر یگانہ ہستی کی صفت رحمانیت اور رحیمیت جیسی حقیقی صفات کی طرف اشارہ ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ کے تمام اوصاف قائم اور کسی بھی قسم کے تغیر اور تبدل سے پاک ہیں۔ اسلام میں انسان کا خدا سے رشتہ خالق اور مخلوق کا ہے، اور خدا کا رسول سے رابطے کا ذریعہ براہ راست ایک کامل وحی ہے، اور وحی کا یہ سلسلہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے اس دنیا سے رحلت کر جانے کے بعد مکمل ہوا۔ اسلامی نقطہ نظر سے خدا نے کسی زمانے میں جسدی روپ نہیں دھارا اور نہ ہی الوہیت میں کسی کو شریک بنایا۔ چنانچہ قرآن نے بھرپور انداز میں اس تجسیدی نظریے کی تردید کرتے ہوئے مسیح کی بشریت اور رسالت کو واضح کیا۔ گویا تصور خدا کے حوالے سے اسلام کا نظریہ خالص توحید پر مشتمل ہے جس میں تعدد اور شراکت کا کسی قسم کا کوئی شائبہ نظر نہیں آتا۔ قرآن پاک میں متعدد جگہوں پر اللہ کا لفظ واحد کے ساتھ موصوف لایا گیا اور ہر جگہ اس کے استعمال میں تاکید کو بھی مد نظر رکھا گیا۔ اسلام اور باقی مذاہب میں تصور خدا کی اس تفصیلی ویڈیو کے بعد ہم اس نتیجے پر پہنچتے ہیں کہ تصور خدا اور اس حوالے سے انسان کا نقطہ نظر ایک قدیم فکری مسئلہ رہا ہے جس پر مختلف زمانوں میں عقل کے گھوڑے دوڑائے گئے۔ اسی طرح اس تصور کے اندر مختلف زمانوں میں ماحول، اجتماع اور سیاسی حالات کے مطابق تبدیلیاں رونما ہوئیں۔ چنانچہ اب بعض لوگوں کا یہ خیال ہے کہ اسلام کے آنے کے ساتھ یہ تصور مطلق توحید پر آ کر ختم ہوا، اور بعض حضرات کے نزدیک اس تصور میں اب بھی ارتقائی تبدیلیاں رونما ہو رہی ہیں۔ تاریخی اعتبار سے یہ مسئلہ تادیت، ثانویت، سالویت، تفرید اور تفصیل کے مراحل سے گزر کر الہامی مذاہب کے آنے پر توحید پر پہنچ کر حل ہوا۔ مختلف ترقی یافتہ تہذیبوں میں کسی نہ کسی طرح تصور خدا کے ہوتے ہوئے یہ بات واضح طور پر نظر آتی ہے کہ ہر مرتبہ یہ تصور توحید پر مشتمل اپنی حقیقت کی طرف ابراہیم علیہ السلام سے لے کر محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تک وحی کی روشنی میں ہی لوٹ کر مکمل ہوا۔ البتہ انبیاء کی واضح تعلیمات کے باوجود ہر دفعہ اس تصور میں بعض سیاسی اور معاشرتی حالات کی وجہ سے تغیر رونما ہوتا رہا۔ اس سے یہ بات بھی واضح ہوتی ہے کہ توحید ہی ایک ایسی چیز ہے جو کسی بھی قوم کے عروج اور زوال میں بنیادی کردار ادا کرتی ہے۔
چنانچہ بابلی معاشرہ خصوصاً اختانون کے دور میں اہل مصر میں خدا کے وحدانی تصور نے ان اقوام کو تہذیبی لحاظ سے عروج پر پہنچا دیا۔ دوسری طرف مجوسی اور فارسی معاشروں میں جوں یہ تصور توحید سے ہٹ کر ثانویت، تفرید اور تفصیل کی طرف مائل ہوئے تو تاریخ میں وہ قومیں تہذیبی لحاظ سے بہت پیچھے رہ گئیں۔ دوستو، ہماری آج کی یہ ویڈیو یہیں پر اختتام پذیر ہوتی ہے۔ اجازت چاہوں گی۔ اللہ حافظ۔